बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम जिनकी ताकत की कोई मिसाल नहीं मिलती। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम को मुकम्मल ताकत और शुजाअत अपने बाबा हज़रत मौला अली अलैहिस्सलाम से विरासत में मिली थी। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम की बहादुरी और शुजाअत की कई मिसालें मिलती हैं, जिनमें जंगे बदर, जंगे ओहद, जंगे खैबर, हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम का तलहा से मुकाबला, हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम और मरहब का मुकाबला, हारिस और इमाम अली अलैहिस्सलाम का मुकाबला, हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम और फतह पहलवान का मुकाबला। ये सारे वाक़यात इस बात की गवाही देते हैं कि हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम कितने बहादुर और शुजा थे। लेकिन यहाँ पर बात आती है हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की, कि हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम कितने बहादुर थे। लेकिन जैसे ही हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की ताकत की बात आती है तो आप सबके ज़हन में सिर्फ एक ही सवाल होता है कि क्या हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम ने करबला से पहले कोई जंग लड़ी थी, या फिर हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम ने करबला से पहले कुछ ऐसे कारनामे किए थे जिसकी बिना पर यह साबित हो जाए कि वाकया ही हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम अपने बाबा की तरह बहादुर और शुजा थे। तो आपके इन तमाम सवालात के जवाबात मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा, और अपनी राय से आगाह ज़रूर कीजिएगा, और इस चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा। तो दोस्तों, हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की ताकत और शुजाअत के बहुत सारे वाक़यात मिलते हैं, और चंद वाक़यात का जिक्र आपके साथ हम इस वीडियो में करेंगे। और इस वीडियो को मुकम्मल देखने और सुनने के बाद आप इस बात पर यकीन कर लेंगे कि हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम अपने बाबा हज़रत मौला अली अलैहिस्सलाम की तरह एक शेर का जिगर रखते थे। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम ने शेरों के साथ मुकाबला कैसे किया, और ये वाक़या भी काबिले ज़िक्र है। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की सीरत की किताबों में लिखा है कि हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम को बचपन में मर्दों से लड़ाया करते थे। वैसे तो लोगों का दस्तूर है कि बच्चे को बच्चे से लड़ाया जाए ताकि तलवार पकड़ना और ढाल रखना अच्छी तरह से सीख ले, लेकिन हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम को बचपन में भी अरब के मर्दों से लड़ाया करते थे। एक दफ़ा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जंगल में जा रहे थे और मौला अब्बास अलैहिस्सलाम भी उनके साथ थे। अचानक जंगल से शेरों की आवाज़ें आने लगी, और मौला हुसैन अलैहिस्सलाम वहाँ पर रुक गए और फरमाया कि ए मेरे भाई अब्बास, मुझे लगता है कि ये शेर किसी इंसान की तलाश में है, कहीं किसी इंसान को शेरों ने घेरा तो नहीं है। ये बात सुनकर हज़रत अब्बास इजाज़त लेकर जंगल में चले गए, और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उनके पीछे गए, और जब वहां पर जाकर देखा तो हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम शेरों से जंग कर रहे थे। तो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने घोड़े की जीन पर बैठकर ये अल्फाज पढ़े, या ज़ैगमुल मलाइका, ए फरिश्तों के शेर। उसके बाद शेर भी वहां से भाग गए। बहादुरी की आला मिसाल अमीरुल मोमिनीन हज़रत मौला अली अलैहिस्सलाम के शागिर्द जनाबे इमाम हसन अलैहिस्सलाम के शागिर्द हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम। और बाज़ लोग ये कहते हैं कि नाउज़ बिल्लाह हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम लड़ना नहीं जानते थे, इसलिए सुलह करने को तरजीह दी। पर इस सवाल का जवाब ये है कि हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम इतने बहादुर थे कि जिनके शागिर्द का नाम अब्बास था। जंगे सफ़ीन में जिसने फ़ुरात पर कब्ज़ा करके फ़ुरात खाली करवाया, जब हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत मोहम्मद हनफिया से फरमाया था, जब हज़रत मोहम्मद हनफिया हमले के लिए दौड़े तो सामने 300 बंदे ने इकट्ठा 300 तीर छोड़ा। 300 तीर सामने आ जाए तो रुकना मुश्किल होता है। हज़रत मोहम्मद हनफिया थोड़ा सा आगे बढ़े, और जब तीरों की बौछार देखी तो आप थोड़ा सा पीछे हटे। जब हज़रत मोहम्मद हनफिया थोड़ा सा पीछे हटे तो आपने देखा कि हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम तेज़ी से घोड़े की जीन पर आए। हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम के चेहरे पर नकाब था। हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम हज़रत मोहम्मद हनफिया के पास से ऐसे गुजरे कि जैसे हवा गुजर जाती है।
حضرت محمد حنفیہ نے دیکھا کہ یہ تو حسن چلے گئے۔ حضرت محمد حنفیہ نے سر کو جھکایا اور حضرت امام علی علیہ السلام نے قریب آ کر ماتھا چومتے ہوئے فرمایا، شرمندہ کیوں ہو رہے ہو؟ اس میں اور تجھ میں کوئی فرق نہیں۔ آپ حضرت علی علیہ السلام کے بیٹے ہیں اور وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بیٹا ہے، اور حضرت امام حسن علیہ السلام کا شاگرد مولا عباس علیہ السلام اور مولا علی علیہ السلام کا شاگرد بھی حضرت عباس علیہ السلام ہے۔ اور جب صفین میں حضرت امام حسین علیہ السلام کے سامنے حضرت امام علی علیہ السلام نے حضرت عباس علیہ السلام کو جنگ کے لیے اجازت دی، حضرت غازی عباس علمدار نے صرف ایک ہی لفظ کہا تھا کہ بابا میں ضرور جاؤں گا، اجازت آپ کی ہو اور مرضی حسین علیہ السلام کی ہو۔ مولا حسین علیہ السلام نے اپنی مرضی دی اور مولا عباس علیہ السلام خوب جنگ لڑے۔ حضرت عباس علیہ السلام لڑ کے واپس آئے۔ حضرت امام علی علیہ السلام کے سارے صحابیوں نے کہا، مرحبا، آج علی کی جوانی یاد آ گئی، آج علی کی تلوار یاد آ گئی، آج علی کا خیبر یاد آ گیا۔ حضرت امام حسین علیہ السلام سے داد لینے کے لیے جب مولا عباس علیہ السلام آئے تو حضرت امام حسین علیہ السلام کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ غازی عباس علمدار نے کہا کہ ہر کوئی مجھے داد دے رہا ہے اور میرا مالک ہی مجھے داد نہ دے۔ تو حضرت امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ میدان میں جانے سے پہلے آپ نے خود اصول بنا دیا ہے۔ آپ نے فرمایا تھا کہ میں لڑوں گا لیکن حسین علیہ السلام کی مرضی سے۔ عباس اب وعدہ کر کہ جب بھی لڑے گا میری مرضی سے لڑے گا۔ حضرت عباس علیہ السلام نے رو کر فرمایا، مولا کب میں پہلے آپ کی مرضی کے بغیر لڑا ہوں؟ مولا حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ نہیں عباس، اب وعدہ کر کہ اب جب بھی لڑے گا میری مرضی سے لڑے گا۔ اتنی وفا کی تھی مولا عباس علیہ السلام نے سیدوں کے ساتھ۔ اور کربلا میں ایک وقت ایسا بھی آیا تھا کہ ایک ملعون 5000 کا لشکر لے کر خیموں کی طرف آیا تھا، لیکن ان 5000 نے دیکھا کہ خیموں کے باہر صرف ایک شخص تلوار نکال کر کھڑا ہے۔ یہ دیکھ کر 5000 کا لشکر کپ کپانے لگا۔ وہ شخص جو خیموں کے باہر تلوار نکال کر کھڑا تھا وہ کون تھا؟ اور جو 5000 کا لشکر لے کر خیموں کی طرف آ رہا تھا وہ کون تھا؟ 6 محرم کی رات کو آل مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل کے خیمے لگے ہوئے تھے، اور ان خیموں کے باہر حضرت غازی عباس علمبردار پہرا دے رہے تھے، اور سبھی خیموں کے ارد گرد گھوم رہے تھے، چہرہ پر نور، آنکھوں میں روب اور ہاتھوں میں تلوار، ہاشمی نوجوان شیر حیدر کرار۔ رات کا اندھیرا اور اچانک گھوڑوں کے ٹاپوں کی آوازیں آنے لگی، اور دیکھا کہ سامنے 5000 سواروں کا لشکر آ رہا ہے جس کا سالار شمر ابن ذوالجوشن تھا۔ شمر بن ذوالجوشن اپنے لشکر کے ساتھ خیموں کے قریب آیا اور دیکھا کہ سارے خیمے فرات کے کنارے لگے ہوئے ہیں، اور یہ سوچ رہے تھے کہ ہم فرات پر قبضہ کر لیں گے اور جیت جائیں گے، اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائیں گے، لیکن یہ ان کی بھول تھی۔ فرات کے کنارے آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خیمے اور حضرت مولا غازی عباس علیہ السلام کا پہرا۔ حضرت غازی عباس خیموں کے ارد گرد پہرا دے رہے تھے۔ شمر ابن ذوالجوشن آیا اور آ کر حضرت غازی عباس علیہ السلام سے کہتا ہے، اے نوجوان، خبردار، خیمے اکھاڑ لو اور فرات کو چھوڑ دو۔ یہ کہنا تھا شمر کا، اور حضرت غازی عباس علیہ السلام نے حضرت مولا امام علی علیہ السلام کی آنکھوں سے اس کی طرف دیکھا اور اپنی تلوار نیام سے نکالی۔ جب حضرت غازی عباس کی تلوار نیام سے باہر آئی تو پورا لشکر گھبرانے لگا، اور سب کو معلوم تھا کہ یہ حضرت مولا علی علیہ السلام کا بیٹا ہے۔ جنگ صفین میں یہ مولا عباس علیہ السلام کے جوہر سبھی دیکھ چکے تھے اور حضرت عباس علیہ السلام کی بہادری سے اچھی طرح سے واقف تھے، اور یہ سب بہت اچھی طرح سے جانتے تھے کہ اگر اس وقت بہادری میں حضرت امام علی علیہ السلام کا کوئی ثانی نہیں تھا تو آج حضرت عباس علیہ السلام کا بھی کوئی مد مقابل نہیں ہے، لیکن پھر بھی یہ کھڑے رہے۔
اور جب حضرت عباس علیہ السلام نے تلوار نکالی اور تلوار نکال کر زمین پر ایک لکیر کھینچی اور ایک حد قائم کر دی اور فرمایا کہ تم میں سے اگر کوئی اپنے باپ کا ہے تو اس لکیر کو پار کر کے اس طرف داخل ہو جائے۔